अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज का हमारा टॉपिक है कि हमें खैरात किन लोगों को देनी चाहिए। अल्लाह के फजलो करम से हमारे मुल्क पाकिस्तान में जिन लोगों को अल्लाह ताला ने दिया हुआ है वो काफ़ी खैरात भी करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, लेकिन हमें देखना ये है कि क्या हमारी खैरात, हमारा पैसा मुस्तहिक लोगों तक ही जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि सड़कों पे बहुत से मांगने वाले खड़े होते हैं। मेरा मानना है कि आप उन लोगों की मदद करने की बजाय प्लीज चेहरे पड़ा करें। बहुत से सफेद पोश लोग हमारे मुआशरे में मौजूद हैं जो उन गुरबा से जो सड़क पे मांगने के लिए खड़े होते हैं उनसे बदतर जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन उनकी खुददारी उन्हें मांगने की इजाजत नहीं देती। इस बार जब मैं पाकिस्तान गई ना तो मेरा मैकडोनल्ड पे एक चक्कर लगा, तो वहां से मैंने कुछ चीजें खरीदी, बर्गर वगैरह। तो वहां एक लड़की थी, उसको ना मैंने देखा कि हमसे पहले भी जो वहां कस्टमर थे उनको भी वैसे वापस देते हुए उसने कुछ कम दे दिए। उसको कुछ, शायद वो ज़हनी स्ट्रेस में थी, कोई हिसाब किताब में उसको मसला हो रहा था, या नहीं भी हो सकती है कि वो उस काम में नहीं थी तो इसलिए उसे कुछ इतनी समझ नहीं आ रही थी। उन्होंने भी उससे पूछा कि मेरा इतना बकाया नहीं, इतना है, फिर उसने उनको वापस किया। मेरे साथ भी ना बाई चांस ऐसा ही कुछ सिलसिला हुआ। उतनी देर में ना उनके जो मैकडोनल्ड के कोई मैनेजर हैं वो आ गए। उन्होंने कहा कि देखें, उस बंदे ने जिसको पैसे कम दिए थे ना, शायद उसने शिकायत की कि ये क्या करते हैं आप लोग और ऐसे वैसे। तो वो आके ना उस बच्ची पे बोलना शुरू हो गए। उनने कहा इनका दिमाग खराब है, इनको कुछ पता नहीं चलता, ये क्या आपने काम कर रहे हैं। तो इस तरह ना मुझे बड़ा इस बात का मैंने महसूस किया कि नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए था। गलती तो आखिर किसी से भी हो सकती है ना। मैंने उनसे कहा कि देखें, ये इतनी बड़ी बात नहीं है, हिसाब किताब में थोड़े से पैसे आगे पीछे हो भी गए हैं तो इतनी बड़ी बात नहीं है जिसके लिए आप किसी खतून पर इतना ऊंचा बोल रहे हैं। तो कोई मसला नहीं है, गलती इंसानों से ही होती है, तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। इस पे ना वो बच्ची बड़ी मुतमिन हुई। पहले घबरा गई थी जब उसके मैनेजर बोलना शुरू हुए, तो जब मैंने कहा ना कि इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, गलती किसी से भी हो सकती है, तो वो थोड़ी सी ना सेटिस्फाइड हो गई। और वो मुझे कहने लगी आप उधर बैठे ना, मैं आपको उधर सामान पहुंचाती हूँ। उसने मुझे पहले से ज्यादा रिस्पेक्ट दी। तो देखना चाहिए आपको, आपके मुआशरे में ऐसे बहुत से लोग मौजूद होते हैं, जरा सी आप उसके साथ हमदर्दी, हालांकि मैंने जुबान की हमदर्दी की थी, पैसे की नहीं, तो उसने मेरी बड़ी रिस्पेक्ट की। उसके बाद मैं आपको अपने कॉलेज दौर का एक वाकया बताती हूँ। जब मेरे अब्बू अकेले थे ना, तो हमारे घर में सबसे बड़ी मैं थी। तो मेरे अब्बू कहा करते थे कि जब तुम कॉलेज से वापस आना ना तो किसी सब्जी वाली शॉप से सब्जी लेते आना। इतने काम होते थे, हम 8 बहन भाई थे, तो अब्बू की भी काफ़ी जिम्मेदारी थी। मेरी अम्मी मार्केट नहीं जाया करती थी, तो मैं आते हुए ना वापसी पे सब्जी लेते आती थी। तो मैंने शुरू से ये मेरी कोशिश होती थी कि हमारी मार्केट में ना, बाजार में लोग तो बड़ी बड़ी दुकानों पे जाते हैं ना, तो मेरी कोशिश होती थी कि एक छोटी सी दुकान जहाँ पे ना एक बुजुर्ग, मेरे अब्बू की तरह एक बुजुर्ग थे, बाबा जी, वो लेके चंद सब्जियां बैठे होते थे, तो मैं उनसे सब्जी लिया करती थी। और मैं जाके स्पेशली अपने अब्बू या भाई जब जाते थे ना लेने के लिए, उनको भी कहा करती थी, भाई भी मुझसे छोटे थे, तो मैं उनको भी कहा करती थी कि उन्हीं बाबा जी से सब्जी लेना, बहुत अच्छे हैं। तो वो ना इतनी, उनको मैं कुछ पैसे अगर ज्यादा कभी दे देती थी ना, इतनी रिस्पेक्ट करते थे कि बेटा ये धनिया डाल दूं, बेटा ये मिर्चें डाल दूं, बेटा ये ले लो, बेटा वो ले लो। इतनी आगे सबको छोड़ के वो इतनी रिस्पेक्ट दे रहे होते थे, तो मेरा बड़ा दिल खुश होता था उनसे। फिर एक और वाकया आपसे शेयर करती हूँ कि हमारी ना गली में एक पापड़ बेचने वाले बाबा जी आया करते थे। बहुत बुजुर्ग थे, वो मुश्किल ही चल पाते थे, तो मैं उनसे कभी कभार पूछा करती थी
کہ آپ کو اس عمر میں اتنی محنت کی کیا ضرورت ہے، اتنی گرمی ہے، کبھی پانی کا گلاس دے دیتی تھی، کبھی کچھ کھانے کے لیے دے دیا کرتی تھی اگر سامنے ہوتی تھی تو میں ان سے پوچھتی تھی کہ آپ کو کیا ضرورت ہے، تو وہ کہتے تھے کہ میرا ایک جوان بیٹا ہے نا، فوت ہو گیا، اس کے بچے ہیں، اب مجھے ان کی بھی تو ذمہ داریاں دینی ہے نا، میری پوتیاں ہیں، پھر کیا کروں۔ تو دیکھیں ایسے لوگوں کی مدد کیا کریں جو مانگتے نہیں ہیں۔ دیکھیں اس عمر میں بھی اگر وہ چاہتے تو وہ مانگنے بھی جا سکتے تھے، ان کا بنتا بھی تھا، وہ مانگتے تو شاید انہیں کچھ زیادہ ہی لوگ دے دیتے، لیکن انہوں نے کمانے کو ترجیح دی، محنت کو ترجیح دی۔ ایسے لوگوں کی مدد کیا کریں۔ اور پھر اس کے اپوزٹ آپ کو ایک اور بات بتاتی ہوں کہ ایک مانگنے والی کو بھی میں جانتی تھی، وہ نا سڑکوں پہ بھیک مانگا کرتی تھی۔ تو ایک بار نا ہماری بیل دی اس نے، تو مجھے کہتی ہے باجی کچھ دے دینا۔ تو میں نے اسے کہا کہ بھئی تم محنت کیوں نہیں کرتی، کیوں کام نہیں کرتی؟ میرے ایک جاننے والے ہیں، انہیں کام والی کی ضرورت ہے، اگر تم کہو تو میں تمہیں ادھر کام پہ لگوا سکتی ہوں، کل آ جانا، میں تمہیں وہاں چھوڑ آؤں گی۔ تو اس طرح 15,000 شاید تمہاری سیلری دیا کریں گے، تو تم ادھر کام کیا کرو، یہ مانگنا چھوڑ دو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو وہ کہتی ہے کہ دیکھیں باجی میں روز کا 5,000 کماتی ہوں یا 2-3,000 کما لیتی ہوں، تو میں 15,000 میں کیا کروں گی؟ تو آپ خود حساب لگا لیں کہ کس کو خیرات دینی چاہیے اور کس کو نہیں دینی چاہیے۔ کچھ لوگ سرے سے محنت کرنا ہی نہیں چاہتے، تو پلیز ان لوگوں کو اس طرح ہیلپ کر کے نا تو ان کو خراب مت کیا کریں۔ محنت ہر کسی کو کرنی چاہیے۔ جو امیر لوگ ہوتے ہیں وہ بھی محنت ہی کرتے ہیں تو ان کے پاس پیسہ آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس غریب کی مدد کریں کہ جو محنت تو کرنا چاہتا ہے لیکن اس کے پاس وسائل نہیں ہے، اس کے پاس کوئی کام نہیں ہے۔ اگر اس کو کام مل جائے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ محنت کو ہی ترجیح دے۔ اور جو لوگ مانگنے کو ترجیح دیتے ہیں، پلیز یہ کوئی اتنی بھی اچھی بات نہیں ہے۔ جو آپ سے اس کی ایک جرت ہوتی ہے نا، مانگنے کے لیے ایک بڑی جرت چاہیے ہوتی ہے کہ وہ ڈائریکٹ آ کے آپ سے کہہ دے کہ مجھے دے دو، یہ وہ اللہ کے نام پہ دے دو۔ ایک بندہ تھا نا، وہ کسی کے دروازے میں کچھ مانگنے گیا، تو اس نے نا دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا، تو وہ خاتون جو تھیں وہ اندر ایک نماز پڑھ رہی تھیں اور اس کو دروازہ کھلا ہونے کی وجہ سے نا کچھ نظر آ رہا تھا۔ اس نے پہلے تو سوچا ان کی بیل دے کے کہ میں مانگوں، لیکن پھر اس نے دیکھا، غور کیا کہ یہ خدا، پھر وہ دعا بھی مانگ رہی تھیں نماز کے بعد، تو اس نے غور کیا کہ یہ بھی تو خدا سے مانگ رہی ہیں، کیوں نہ یہ جس سے مانگ رہی ہے میں بھی اسی سے مانگوں۔ تو مانگنا تو اسی سے چاہیے نا جو امیروں کو بھی دیتا ہے اور غریبوں کو بھی۔ ہاں، جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ غربا کی مدد ضرور کریں، لیکن ان کی جو سفید پوش لوگ ہیں جو اپنی خودداری پہ قائم رہتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔